बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खुरम गर्जेज़ी आप सबको प्रोग्राम सेहत ज़िंदगी में बहुत बहुत खुश आमदीद कहता हूँ। जनाब, प्रोग्राम सेहत ज़िंदगी जहाँ पर आपकी सेहत का ख़ास ख्याल रखा जाता है, बात करते हैं आप लोगों की सेहत, बीमारियों के बचाव के सिलसिले में, मैनेजमेंट, ट्रीटमेंट, तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू की जाती है। और आज भी बड़े ही अहम मौजू पर हम लोग बात करने जा रहे हैं जनाब, न्यूट्रिशन, खाने पीने की चीज़ें किस तरह खाई जाएँ, कितनी खाई जाएँ, कैसे खाई जाएँ। ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक आजकल के ज़माने में आ गया है, क्योंकि हम लोग सेडेंट्री वे ऑफ लाइफ हो गया, एक्सरसाइज वगैरह या एक्टिविटी वगैरह तो हम वैसे ही नहीं करते। और फिर चलो एटलीस्ट ये चीज़ एक हो सकती है कि हम लोग खाने पीने की चीज़ों में थोड़ा सा अगर कंट्रोल कर लें, या जो अच्छी चीज़ें उनको ज़्यादा खा लें, जो हमें ख़राब कर रही हैं चीज़ें, जिनसे वज़न हमारा बढ़ रहा है, उनको थोड़ा सा कंट्रोल कर लें, तो शायद फिर भी सेहत को अच्छे तरीके से आगे बढ़ाया जा सकता है। डॉक्टर महरीन बिलाल हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। डॉक्टर साहब न्यूट्रिशनिस्ट हैं और डॉक्टर साहब से हमने टाइम लिया है कि हम लोग बात करें कि मुख्तलिफ खाने की पीने की चीज़ें जो हम शायद डेली बेसिस पे इस्तेमाल करते हैं, कौन सी चीज़ें फ़ायदेमंद हैं, कौन सी चीज़ें नुकसानदेह हैं, कौन सी चीज़ कितनी खानी है। कभी कभार हमारा ये भी होता है कि हम एक चीज़ के पीछे पड़ते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं। कभी कोई चीज़, एक चीज़ को कट डाउन करते हैं तो उसको बिल्कुल सालहा नहीं खाते। तो इस पर हम लोग बात करेंगे कौन सी चीज़ें जो हैं हमारे लिए फ़ायदेमंद हैं। चलेंगे डॉक्टर साहब की तरफ गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सलाम अर्ज़ करते हैं डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम खुरम, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच, अल्लाह के शुक्र। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला। डॉक्टर साहब बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर मेरा अपना भी बड़ा फेवरेट टॉपिक है कि हमें पता होना चाहिए कि जनाब जो चीज़ें डेली बेसिस पे हम लोग खा रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके फ़वाइद हैं, नुकसानात हैं, क्या है, थोड़ा सा एक आइडिया, और कितना इस्तेमाल करना। जैसे आप प्रोग्राम से पहले भी कह रही थी कि जी एक क्वांटिटी भी आपने जहन में रखनी होती। डॉक्टर साहब, कॉफ़ी के बारे में अक्सर लोगों को सवालात होते हैं कि अच्छी है, बुरी है, कुछ कहते हैं अच्छी है, कुछ कहते हैं बुरी है। थोड़ा सा बताइए कि डॉक्टर साहब क्या है कॉफ़ी? खुरम, वैसे तो बहुत सारे फूड आइटम्स हैं, सीजनल होते हैं, कुछ के फ़वाइद होते हैं, कुछ के नुकसान होते हैं, लेकिन आज हम स्पेसिफ़िकली उन आइटम्स की बात करेंगे जो कि विंटर वार्मिंग डाइट्स होती हैं। अच्छा। जिनका इस्तेमाल इन दिनों में बढ़ जाता है बिल्कुल। अब जैसे जैसे सीज़न चेंज होता है, आप देखें गर्मियाँ आती हैं, आपको मशरूबात की तरफ आप जाना शुरू हो जाते हो, दही, लस्सी, मशरूबात। इसके अलावा जो गर्मियों की जो आइटम्स होते हैं, कूल डाइट्स वो होती हैं। और अब जो हम इस वक्त विंटर की तरफ जा रहे हैं तो हम विंटर वार्मिंग डाइट्स होती हैं। आप देखें इन दिनों में शहद का इस्तेमाल कितना बढ़ गया है, कॉफ़ी का इस्तेमाल बढ़ गया है। इसके अलावा पंजीरी लोग जो है वो सर्दियों में ज़्यादा जो है इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कभी कभी कॉफ़ी, पंजीरी, शहद और जो ये खुश्क हलवा जात, इसके अलावा नट्स होते हैं, ड्राई फ्रूट्स, इनका इस्तेमाल करते हुए बहुत सी चीज़ों का ख्याल नहीं रखा जा रहा होता। आप एक्सेसिवली चीज़ों को यूज़ कर रहे होते हैं जो कुछ लोगों को सूट नहीं कर रही होती। जैसे आपने कॉफ़ी की आपने बात की, बहुत ज़बरदस्त है कॉफ़ी। सबसे इसका जो बड़ा फ़ायदा है, आपको एनर्जी देती है, आपकी मेमोरी को बूस्ट करती है। ठीक है, वो कहते हैं ना कि सुबह में आपको क्विक स्टार्ट देती है। आपको अगर नींद आ रही है, आप स्टडी कर रहे हैं, तो आप एक कप कॉफ़ी का पिएं तो आपकी जो है वो नींद उड़ जाएगी। सो ये बेसिकली आपको एनर्जी देती है, आपको बूस्ट करती है, आपका बॉडी मेटाबॉलिक रेट तेज़ करती है, आपका फ़ैट बर्निंग प्रोसेस फास्ट करती है। वो लोग जो कि वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए ब्लैक कॉफ़ी बहुत रिकमेंडेड होती है। आप देखें यूरोप में जहाँ पर बर्फ़ें होती हैं वहाँ पे कॉफ़ी उनकी ज़बरदस्त खुराक होती है, बिकॉज वो जब तक कॉफ़ी ना पिए तो उनको वो ठंड से फ़ाइट करने के लिए कॉफ़ी पीते हैं। लेकिन कॉफ़ी के नुकसानात क्या हैं? ठीक है, कुछ लोगों को कॉफ़ी से एक्नी हो सकती है। ठीक है, अगर उनको PCOS का प्रॉब्लम है, हार्मोनल प्रॉब्लम है, उनको पिंपल्स हो सकते हैं। इसके अलावा वो लोग जिनको रूटीन में वो कॉफ़ी नहीं पीते और वो ब्लड प्रेशर के पेशेंट है, अगर वो कॉफ़ी पिएंगे तो उनका ब्लड प्रेशर रेज हो सकता है। ठीक है, और ये नहीं कि कोई एक आध कप, अगर वो बहुत ज़्यादा दिन में 4-5 कप कॉफ़ी पी रहे हैं और ऑलरेडी ब्लड प्रेशर के पेशेंट है तो उनका BP ज़्यादा हो सकता है। सो ये कोशिश करें, आप देखें कि आप कितना बर्दाश्त कर सकते हैं। फिर इसके अलावा टाइप 2 डायबिटीज़ के जो लोग होते हैं, जिनको अनकंट्रोल डायबिटीज़ होती है और वो इंसुलिन डिपेंडेंट है, उनको कॉफ़ी से थोड़ा परहेज़ करना चाहिए। बहुत है तो दिन में 1 कप कॉफ़ी पिएं, बिकॉज वो उनका जो शुगर लेवल है उनका डिस्टर्ब कर सकती है। फिर जो लोग IBS के पेशेंट्स हैं या जिनको स्टमक प्रॉब्लम है, स्टमक लाइनिंग डिस्टर्ब है, पेप्टिक अल्सर के पेशेंट हैं, या उनका कोई सर्जरी हो चुकी है, गॉल ब्लैडर की सर्जरी है, या कोई भी उनको मैदे के अमराज है, तो उनको कॉफ़ी परहेज़ करनी चाहिए, क्योंकि कॉफ़ी की तासीर गर्म है। ठीक है, तो ये ऑलरेडी अगर आपकी स्टमक लाइनिंग आपकी डिस्टर्ब है तो कॉफ़ी की जो गर्माइश है, जो उसकी तासीर है, वो उसको डिस्टर्ब कर सकती है। सो वो लोग जिनको पता है कि हमें ये प्रॉब्लम्स हैं, वो इनसे थोड़ा सा परहेज़ रखें। और ये भी कर सकते हैं कि अगर वो ब्लैक कॉफ़ी नहीं, कुछ लोगों को ब्लैक कॉफ़ी से पल्पिटेशन स्टार्ट हो जाती है, हार्ट रेट फास्ट हो जाता है, सांस उनको बहुत तेज़ी से सांस लेते हैं।
सो हर एक बंदे को पता है कि मैं कितना सूट करता है, मैं कितना ले सकता हूँ. सो थोड़ा सा फिर कॉफ़ी में आप दूध ऐड कर लें, ठीक है, ताकि कॉफ़ी का असर कम हो जाए. आप कॉफ़ी की अगर आप 1 टीस्पून ले रहे थे तो आप हाफ टी स्पून ले लें, और उसके असर को थोड़ा डाइल्यूट करने के लिए थोड़ा दूध, थोड़ा पानी आप ऐड कर दें. ठीक है, सही तो है। उसमें ये होगा कि वो जो कॉफ़ी का शौक होता है वो भी पूरा हो जाएगा. ठीक है। और जो आपको एक है कि जी स्टडी करनी है या ऑफिस है, जो कॉफ़ी की क्रेविंग है, तो वो आप उसको सेटिस्फाई कर सकते हैं. ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, हम लोग अक्सर जो ब्लैक कॉफ़ी पीने वाले हैं वो तो प्रॉपर कॉफ़ी पीने वाले लोग हैं, लेकिन बहुत से हम में से ऐसे हैं जो कि मुख्तलिफ कॉफ़ीज़, कैपेचिनोज़ वगैरह और इस तरह की चीज़ें पीते हैं, तो वो बेसिकली ज़्यादा टेस्ट फोकस्ड होती हैं कि जी मज़ेदार किस्म का एक वार्म सा ड्रिंक है वो पीना है. तो क्या ये कैपेचिनोज़ और जिनमें मिल्क है और भी बहुत सी चीज़ें मिक्स हुई हुई हैं, ये भी उसी तरह आपको एनर्जी बूस्टिंग और नींद जगाना वही इफ़ेक्ट है जितना ब्लैक कॉफ़ी का इफ़ेक्ट है? नहीं, ब्लैक कॉफ़ी जो ओरिजिनल कॉफ़ी है ना, ब्लैक कॉफ़ी, उसका टेस्ट तो बहुत ही कड़वा होता है. अच्छा. और वो बहुत तीखी होती है, वो इतने आराम से पी नहीं जाती जो एक्चुअल जो कॉफ़ी होती है, ठीक है, ब्लैक कॉफ़ी. अब ये तो मिलावट वाली चीज़ें आ गई ना, कि कहीं चीनी डाल दी, फिर कहीं दूध डाल दिया, कहीं पे क्रीमर डाल दी, कहीं कंडेंस मिल्क डाल दिया, फिर वो 3-in-1 कॉफ़ी भी बनी बनाई भी साशे वाली मिल जाती है. अब ये तो वो कॉफ़ी की मिलावट वाली कॉफ़ी है. सो डेफिनेटली जो ओरिजिनल कॉफ़ी की जो तासीर है वो ये मिलावट वाली कॉफ़ी से डाइल्यूट हो जाती है. ठीक है. बट अगेन मैं इस चीज़ को कहूँगी कि हमारा जो पाकिस्तान का वेदर है, हमारा बहुत भी अगर यहाँ सर्दी पीक पे भी जाती है तो हमारा उतना ज़्यादा ठंड नहीं होती जितनी बाहर मुल्कों में होती है, कि वहाँ बिल्कुल 24 घंटे बर्फ़ हो रही है, आपकी सूरज ही नहीं नज़र आ रहा. मतलब उस एरिया में आप वो बिल्कुल खालिस वाली ब्लैक कॉफ़ी लें तो चलता है. ठीक है. लेकिन हमारा जो पाकिस्तान का माहौल है, जो हमारी तर्ज ज़िंदगी है, सेडेंट्री लाइफस्टाइल, अगेन हमने कौन सा इतनी कोई ठंड से कोप अप करने के लिए ऐसे कोई काम करने होते हैं कि आप ये हीटर वाले कमरे से निकले, ऑफिस में भी हीटर है और गाड़ी में भी हीटर है, तो वो इतनी आपको ब्लैक कॉफ़ी जो है वो नुकसानदेह हो सकती है, उससे पल्पिटेशन हो सकती है, आपका बीपी हाई हो सकता है, एक्नी हो सकती है, स्टमक प्रॉब्लम हो सकते हैं. सो आई थिंक पाकिस्तान का वेदर, हमारा जो कल्चर है, उसमें ये जो मिलावट वाली जो कॉफ़ी है दूध चीनी मिक्स वाली, दैट इज़ फाइन, ये ठीक है. वो वही वाला प्रोसेस है जैसे आपने कहा कि वो थोड़ी डाइल्यूट हो जाती है. अच्छा डॉक्टर साहब, कुछ लोग कॉफ़ी को खुद ब्रू करते हैं, कॉफ़ी बीन्स लेते हैं और उसको निकालते हैं, और हम जैसे लोग जो हैं वो आप जैसे आपने कहा कि मिलावट वाली कॉफ़ी जो है 3-in-1 वो इस्तेमाल करते हैं. तो ये ब्रू करने वाला जो प्रोसेस है ये करना चाहिए आपके ख्याल में? क्योंकि एक बड़ा थोड़ा सा हेक्टिक चीज़ होती है कि आप बीन्स लें कहीं से, फिर उसका निकालें, वो क्रश करें और फिर उसका कॉफ़ी प्योर निकले. बस बात वही है ना कि ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक. ऑर्गेनिक चीज़ें क्या होती हैं कि जो आपको पैकेट में नहीं मिलती, जो आपको ओरिजिनल फॉर्म में मिलती हैं, ठीक है. सो जो आप जिस कॉफ़ी की बात करें वो बिल्कुल ऑर्गेनिक कॉफ़ी है. जो आपने उसको बिल्कुल खुद जो आपने बनाई है, बिल्कुल प्योर, विदाउट एनी एडिटिव, विदाउट एनी प्रिजर्वेटिव, वो जो कॉफ़ी की फॉर्म है वो बिल्कुल ऑर्गेनिक फॉर्म है जो आप यूज़ करते हैं. सो ऑर्गेनिक की तो कोई उससे बेहतर चीज़ तो कोई है ही नहीं. न्यूट्रिशन की लैंग्वेज में ऑर्गेनिक आइटम इज़ बेस्ट, ठीक है. अब इनऑर्गेनिक में जब चले जाएं, जो पैकेट की चीज़ें हैं, जो प्रोसेस्ड हैं, जो कोई भी चीज़ जो आपकी मैन्युफैक्चरिंग डेट एंड एक्सपायरी डेट के साथ जो चीज़ आपके हाथ में आती है, प्रोसेस होके आती है, वो इनऑर्गेनिक होती है. सो यकीनन जो पैकेट वाली चीज़ें हैं वो इतनी कंपेयर हम उनको नहीं कर सकते. जो आप खुद से जो चीज़ बनाएंगे वो यकीनन अपने टेस्ट में अच्छी होगी, यकीनन उसका एरोमा बहुत ज़बरदस्त होगा, और जो बंदा हैबिचुअल है उस कॉफ़ी का वो कभी भी 3-in-1 वाली कॉफ़ी नहीं लेगा. तो बहुत शुक्रिया. गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे, छोटा सा हमने यहाँ ब्रेक लेना है. जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी डॉक्टर महरीन बिलाल की. डॉक्टर साहब न्यूट्रिशनिस्ट हैं और बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू चल रही है. मुख्तलिफ चीज़ें जो हम लोग डेली बेस पे खाते हैं उनके क्या नुकसान आते हैं, क्या फ़वाइद हैं, कितनी खानी चाहिए, किस तरह खानी चाहिए, इन तमाम चीज़ों पर हम लोग बात कर रहे हैं. छोटा सा वक्फा लेंगे, फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे.
जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर महरीन बिलाल हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। डॉक्टर साहब न्यूट्रिशनिस्ट हैं और डॉक्टर साहब से बड़ी अहम मज़ेदार गुफ्तगू हमारी चल रही है खाने पीने की चीज़ों के सिलसिले में कि क्या खाया जाए, कितना खाया जाए, क्या ना खाया जाए, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। डॉक्टर साहब ने कॉफ़ी के सिलसिले में तफसीली तौर पर हमें प्रोग्राम के पहले हिस्से में बता दिया कि जनाब कॉफ़ी के क्या फ़वाइद हैं, किसको पीनी चाहिए, किसको नहीं पीनी चाहिए। अगर आप मिस कर गए हैं तो हमारी वेबसाइट पर जाके आप पूरा प्रोग्राम देख सकते हैं। हम लोग चलेंगे डॉक्टर साहब से गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर साहब, और क्या चीज़ है जो सर्दियों में हम लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और उस पर आप बात करना चाह रही हैं? ड्राई फ्रूट्स बहुत चलते हैं, ठीक है, हलवे बहुत होते हैं, मुल्तानी हलवा, सोहन हलवा, बिल्कुल ठीक। और इसके अलावा जो है शहद का जो इस्तेमाल होता है, हनी का इस्तेमाल, वो सर्दियों में जो है बहुत ज़्यादा शुरू हो जाता है। अच्छा, हनी पे थोड़ा बात करना चाहूँगी। हनी बहुत ज़बरदस्त है, स्किन के लिए बहुत अच्छा है, आपकी एंटी बैक्टीरियल क्वालिटीज़ इसमें बहुत हैं, फिर एंटी ऑक्सीडेंट क्वालिटीज़ बहुत हैं। कुछ लोगों के एंटी बैक्टीरियल और एंटी ऑक्सीडेंट का को मैं क्लियर करती चलूँ। आपने आम तौर पे देखा होगा टोटका, अगर किसी का गला ख़राब होता है तो अम्मी दादी कहा करती थी कि शहद में काली मिर्च मिक्स करके तो बच्चे को पिला दो, इससे उसका गला ठीक हो जाएगा। और ये बड़ा आजमूदा, बड़ा प्रैक्टिकल, और मैं खुद अपने बच्चों के साथ देखती हूँ कि वो काम जो एंटीबायोटिक्स नहीं कर सकती, वो ये शहद काली मिर्च वाला टोटका जो है, घरेलू टोटका, ये काम कर जाता है। ठीक है। हनी में बेसिकली क्वालिटी होती है एंटी बैक्टीरियल, ये बैक्टीरिया के वायरस के खिलाफ काम करता है। अच्छा, ठीक है। इसके अलावा जो है हनी आपको, आप हमेशा देखें मॉइस्चराइज़र होते हैं, साबुन होते हैं, उसमें कहते हैं कि हनी, बिल्कुल ठीक है, हनी से, यानी कि हनी का एक इफ़ेक्ट ये भी है कि ये आपकी स्किन टोन को लाइट करता है, आपकी स्किन टोन को इवन स्किन करता है। सो सर्दियों में जो आपको एक सन बर्न का इफेक्ट आ रहा होता है, ड्राइनेस हो रही होती है, सो हनी जो है वो ना सिर्फ एक्सटर्नल यानी कि स्किन पे आप ऊपर से आप अप्लाई कर सकते हो, सूदिंग इफेक्ट है, बल्कि अगर आप खुराक में इस्तेमाल करते हैं तो फेस पे ग्लो का इफेक्ट देती है, आपकी मेमोरी को बूस्ट करती है, इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। जब कोविड बहुत पीक पे था तो हम लोगों को हनी रिकमेंड करते थे कि आप जब वो सनम मक्की का कावा पीते हैं या जोशांदे पीते हैं, उस पर थोड़ा सा हनी को मिला लिया करें। सो हनी के तो नो डाउट के बेनिफिट्स हैं। एक इसमें चीज़ जो मैं बीइंग अ न्यूट्रिशनिस्ट हाईलाइट करना चाहूँगी वो ये है कि लोगों को असली हनी और नकली हनी की पहचान होनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली अभी जो शहद है वो बहुत चीनी के साथ मिला हुआ है। ठीक है, आप अच्छे अच्छे ब्रांड्स का आप हनी लेते हैं, बहुत महंगा महंगा, आप 2000-2500 kg का भी आप हनी परचेज करें, बट वो मिलावट वाला, अनफॉर्चुनेटली हर चीज़ में मिलावट है। सो वो ऑर्गेनिक हनी के नाम पे भी चीनी मिला के हनी जो है वो सेल किया जा रहा होता है। तो जब वो चीनी मिला के जब हनी सेल किया जा रहा होगा तो यकीनन उस शहद के बेनिफिट्स वो नहीं होंगे जो ऑर्गेनिक हनी के हैं। हम अभी तक जो बात कर रहे थे बेनिफिट्स के, ऑर्गेनिक हनी की बात कर रहे थे। सो अगर आपके पास हनी ऑर्गेनिक फॉर्म में नहीं है, उसमें चीनी मिली हुई है, तो फिर तो ये बेनिफिट्स आपको नहीं मिल सकते। बिल्कुल ऐसे ही। सो मेनली आपने ये चीज़ देखनी है कि आपके पास जो शहद है वो असली है या नहीं। इसके डिफरेंट तरीके होते हैं कि आप उसकी पहचान करें। ठीक है। लेकिन एक बिल्कुल जो कॉमन जो है इसमें टेस्ट होता है वो ये होता है कि आप एक टीस्पून पे या किसी चीज़ में, बेशक ईयरबड पे थोड़ा सा हनी लगा के आप उसको थोड़ा सा आग के करीब करें। अच्छा। जो खालिस हनी होगा वो कभी भी ना कलर में ख़राब होगा ना आग पकड़ेगा। अच्छा। लेकिन अगर उसमें चीनी मिक्स होगी तो चीनी आग के साथ थोड़ी कैरामलाइज हो जाती है, डार्क हो जाती है, ठीक है, वो डार्क हो जाती है, स्टिकी सी हो जाती है और ऐसे क्रिस्प सा बन जाता है। आग भी हल्की सी लगेगी, आग भी हल्की सी लगेगी और वो डिसकलरेशन हो जाती है, यानी कि उसका कलर ख़राब हो जाता है। तो खालिस हनी की और चीनी मिले हनी की आपको यहाँ से पहचान हो गई कि वो आग के साथ दोनों का इफेक्ट डिफरेंट होगा। ठीक है। सो अगर आप उसको थोड़ा सा ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में थोड़ा फ़र्क कर लें तो फिर हनी के बेशुमार फ़ायदे हैं। हाँ, ये चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि वो लोग जो डायबिटिक पेशेंट हैं, जिनकी शुगर लेवल ज़्यादा है, उनको हनी यूज़ करते हुए थोड़ा सा ध्यान रखें। बिकॉज मैं अक्सर ऐसे क्लाइंट्स मुझे मिलते हैं जो डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं और जब हम उनको चीनी मना करते हैं तो वो कहते हैं क्या मैं हनी डाल के चाय पी लूँ, हनी या गुड़ या इस क्या मैं गुड़ ले लूँ, क्या मैं गुड़ के साथ या चीनी के साथ मैं मुतबादिल यूज़ कर सकता हूँ। कट शॉर्ट ये कि चीनी का मुतबादिल अगर मैं हनी यूज़ करूँगा तो मेरा शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। अच्छा। हनी चीनी की निस्बत ज़्यादा मीठा है। अच्छा। हनी चीनी की निस्बत ज़्यादा कैलोरीज रखता है। ठीक है। सो आपने चाहे डायबिटिक हैं, आप चीनी से, आप हनी से भी उतना ही परहेज़ करना है जितना कि नॉर्मल चीनी से। उसकी क्वांटिटी आपने कंट्रोल रखनी है, ये नहीं कि आपको जितना दिल चाहे आप खाएं।
کہ بھئی یہ تو نقصان دہ نہیں ہے کہ یہ نقصان دہ نہیں ہے. اوبیسلی وہ میٹھا ہے, اس میں شوگر لیول کیلوریز بھی ہے, ہیں, اس میں کیلوریز بھی ہیں, اس میں کاربوہائیڈریٹس بھی ہیں. سو ڈیفینیٹلی اگر آپ کوئی ویٹ لاس پروگرام میں ہیں یا آپ ڈائبٹیز ہے, آپ انکنٹرول ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں, سو ڈیفینیٹلی آپ کو ہنی, نو ڈاؤٹ کہ آرگینک ہنی از بیٹر دین شوگر, بالکل, بٹ اگین ہنی کی کوانٹٹی جو ہے کنٹرول ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اس کی مثال بالکل ایسی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ گھی نقصان دہ ہے, آئل نقصان دہ ہے, اولیو آئل ہم جتنا یوز کرنا چاہیں یوز کر لیں. اچھا, اس کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہم نے. اولیو آئل نو ڈاؤٹ بیسٹ ہے, آئلس میں بیسٹ ہے, اولیو آئل بیسٹ ہے, لیکن اولیو آئل کا بھی اگر ایکسیسو یوز ہوگا, مطلب فری ہینڈ نہیں ہے کہ جتنا دل چاہے تیل چپس کھا لیے بنا کے. بالکل صحیح. آئل کا بھی کنٹرول لازمی ہے کہ اولیو آئل بھی کنٹرول میں لیں. سو ہنی کی بھی ماڈریشن اینڈ کوانٹٹی کنٹرولڈ ہو تو یہ آپ کو فائدے ہی فائدے دے گی, نقصان کبھی نہیں دے گی. لیکن آپ نے یہ کہا کہ ہنی جو ہے وہ ظاہری بات ہے وہ جیسے ایک آرگینک شوگر ہے یا اچھی شوگر جو ہم کہہ سکتے ہیں, نیچرل شوگر ہے, بالکل جیسے باقی فروٹس وغیرہ میں ہوتی ہے. بالکل ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ کوئی اکثر ہم سنتے ہیں کہ جی بڑی مکھی کا شہد ہے, چھوٹی مکھی کا شہد ہے, اس کا بھی کوئی تھوڑا سا گائیڈ کریں گے ہمیں آپ؟ چھوٹی مکھی کا ویسے زیادہ بہتر ہوتا ہے. اچھا, ٹیسٹ وائز بھی کہا جاتا ہے کہ چھوٹی مکھی کا جو شہد ہے اس کی پرائس بھی زیادہ ہے, وہ زیادہ ایکسپینسو بھی ہوتا ہے, اس کا ٹیسٹ بھی ڈفرینٹ ہے. سو ڈیفینیٹلی اب یہ جو لوگ بہت وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ لوگوں کے فیوریٹ فوڈس ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کا فیوریٹ فوڈ ہوگا, کافی ان کو بہت پسند ہوگی, کچھ کو ہنی بہت پسند ہوگا. تو جن لوگوں کے وہ فیوریٹ فوڈس ہوتے ہیں پھر ان کو اپنی وہ فیوریٹ چیزوں کی تمام اقسام اور ٹائپس ان کو پتہ ہوتی ہیں کہ کیا کیا چیز. سو نیوٹریشنلی اگر دیکھا جائے تو جو چھوٹی مکھی کا شہد ہے وہ زیادہ جو ہے وہ نیوٹریشیس ہوتا ہے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, اکثر ہم مارکیٹس میں جاتے ہیں تو پیکڈ جو باٹلڈ ہنی ہے اس میں کافی ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں. کوئی ڈارک ہنی ہوتا ہے, کوئی جنگل ہنی لکھا ہوتا ہے, کوئی جیل ایک لکھا ہوتا ہے, لائٹ یلو کلر کا ہوتا ہے. تو یہ کیا نیچرل پروڈکٹس ہیں یا یہ پروسیسڈ ہیں؟ اوبویسلی پروسیسڈ. اچھا, دیکھیں وہ تمام چیزیں جو کہ پیکڈ ہو کر آتی ہیں, پروسیس ہو کر آتی ہیں, جو کسی فیکٹری سے گزر کر آتی ہیں, ٹھیک ہے, جن پر کہ ڈیٹ آف پروڈکشن اور ڈیٹ آف ایکسپائری مینشن ہوتی ہے, وہ تمام چیزیں پروسیسڈ ہیں اینڈ ڈیفینیٹلی وہ آرگینک نہیں ہیں. آپ کسی سے آج کل میں کچھ لوگوں کو دیکھ رہی ہوں وہ چھتے سمیت ہنی دیتے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے, تو وہ جو چھتے سمیت جو ہنی ہوگی اور وہ ہنی آپ نکالیں گے وہ آرگینک ہے. ٹھیک ہے, یا آپ خود آپ وہ کہتے ہیں وہ ہنی ہائیوز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ چھتے سمیت جو آپ نکالتے ہیں وہ آرگینک ہے. اور جو آپ کو مارکیٹ میں شیلف میں پڑی ہوئی ہے کہ یہ اس کمپنی کا ہے اور یہ ڈارک ہنی ہے اور یہ لائٹ ہنی ہے اور یہ میٹھا ہنی ہے اور یہ کم میٹھا ہنی ہے, اوبویسلی وہ تمام ایڈیٹیوز کا فرق ہوتا ہے. کسی میں کوئی ایڈیٹیو ہے, کسی میں کچھ ایڈیٹیو ہے, کچھ کلرنگ ہے, کچھ کمپنی والوں نے اپنی چیز کو کچھ ڈفرینٹ بنانے کے لیے نام دیے ہوئے ہیں اور ہم اس پہ اٹریکٹ ہو کے وہ چیز جو ہے وہ پرچیز کر لیتے ہیں. بٹ اگین جو آرگینک آپ کو خود چھتے سمیت جو چیز ملتی ہے, ہائیوز ملتی ہے اور آج کل مل رہی ہیں. آپ اپنے فیس بک پہ بھی اگر مارکیٹ پلیس پہ جائیں تو وہاں پر بھی لوگوں نے وہ آرگینک ہنی فور سیل لگایا ہوا ہوتا ہے. اگر آپ لیں, تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے, اس کو آپ نکال لیں. لیکن اپنے ونٹر سیزن کے لیے اگر ایک دفعہ بھی آپ وہ شہد کر لیں تو ایک بوٹل آپ لے لیں, اس کو رکھ لیں, یعنی پوری فیملی کے لیے وہ بہت زبردست الٹرنیٹ ہوگا اور آپ کو پھر یہ مارکیٹ والی چیزیں اور اس کی اتنی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. زبردست. اچھا, تو اس کا مطلب آپ نے بڑا کلیئر بتا دیا کہ جناب جو چیز نیچرلی آپ کو مل رہی ہے اس کو آپ کمپیئر ہی نہ کریں جو شیلفز پہ یا باٹلڈ یا پیکڈ چیز ہے جس کے. بالکل ٹھیک ہو گیا, یعنی اس میں کوئی. ڈاکٹر صاحب, ہنی جو ہے ہم ایک تو نارملی ہم لوگ ٹوسٹ وغیرہ پہ لگا کے کھا لیتے ہیں, یا جیسے آپ نے کہا گرین ٹی میں, کوئی اور بھی کسی اور چیز میں بھی ڈال سکتے ہیں, فروٹوں پہ بھی ڈال سکتے ہیں ہم لوگ, کچھ ایسی چیزیں ہیں جس میں ہمیں اور بھی اور طریقے سے استعمال کریں اسے؟ بیسیکلی تو زیادہ بریک فاسٹ میں یوز ہوتا ہے, سیریلز میں آپ یوز کر سکتے ہیں. جیسے آپ نے پورج بنایا ہے, جو کا دلیا, گندم کا دلیا, آپ اس میں چینی کی ریپلیسمنٹ میں آپ ہنی ایڈ کر سکتے ہیں. پھر اس کے علاوہ وہ لوگ جو ویٹ گین کرنا چاہتے ہیں, ہم ان کو ملک شیک اینڈ اسمودیز میں کہتے ہیں کہ آپ چینی کے متبادل آپ جو ہے وہ ہنی آپ ایڈ کریں. بیکاز میں نے ابھی جیسے بات کی کہ ہنی جو ہے وہ زیادہ میٹھا ہے اور کیلوریز بھی اس میں زیادہ ہے. جب ہم ویٹ گین والوں کو پلانس دیتے ہیں تو ہمیں ڈیفینیٹلی وی آر گریڈی فار کیلوریز, کہ کسی طریقے سے یہ بندہ 3,000 3,500
कैलोरीज पे पहुंच जाए, तो फिर हमें हनी की रिप्लेसमेंट होती है मिल्क शेक में। इसके अलावा फ्रूट चाट वगैरह हो गई, ऐसी चीज़ें उसमें आप जो है ऐड कर सकते हैं। और ब्रेड पे जैसे आपने कहा, या फिर आप कोई अगर बेक्ड आइटम्स यूज़ कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल होम मेड डोनट्स हैं, ठीक है, सो वहाँ पर आप हनी के रिप्लेसमेंट में उसमें ऐड कर सकते हैं। या डिज़र्ट्स आप कोई बना रहे हैं, खीर है, फेनी है, इफ़ यू लाइक द टेस्ट। कुछ लोगों को हनी का टेस्ट पसंद नहीं होता इन डिज़र्ट्स, ठीक है, तो अगर आप पसंद करते हैं हनी के फ्लेवर को, तो ब्राउन शुगर, हनी बेहतर अल्टरनेट है चीनी के। तो अगर आप ब्राउन शुगर, या जैसे हम नमक में कहते हैं ना कि पिंक सॉल्ट एंड वाइट सॉल्ट, तो अगर आपने चीनी डालनी ही है तो फिर बेहतर है कि आप वाइट शुगर की जगह ब्राउन शुगर या फिर हनी का रिप्लेसमेंट यूज़ करें। कोई गजरेला बना रहे हैं, जैसे अब सर्दियों में गाजर का हलवा, गजरेला, ये चीज़ें बनती हैं और मुरब्बे बनते हैं, और उसमें बहुत ज़्यादा चीनी डाली जा रही होती है, तो एटलीस्ट उसको थोड़ा सा डाइल्यूट कर दें। थोड़ा शुगर ऐड कर रहे हैं तो थोड़ा हनी ऐड करें। ज़ाहिर है आप मुरब्बा बना रहे हैं तो चीनी तो डलेगी ही, ठीक है, तो उसमें थोड़ा हनी आप वहाँ पर ऐड कर लें, तो वो आपकी एक अनहेल्दी आइटम, ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा मीठा मुरब्बा और गाजर का हलवा है तो हेल्दी नहीं ना, अनहेल्दी फूड है। तो किसी हद तक आप इंग्रेडिएंट से उसको थोड़ा हेल्दी बना सकते हैं, क्योंकि गाजर तो हेल्दी है, बिल्कुल ऐसे, लेकिन वो गाजर में जो इतने भर भर के हम चीनी डाल देते हैं तो वो एक हेल्दी आइटम अनहेल्दी बन जाता है। इंटरेस्टिंग। डॉक्टर साहब, पंजीरी, यस, वो भी बहुत कॉमन होती है, सर्दियों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं लोग। अच्छा, पंजीरी के साथ में ये लोगों का एक जहन में आता है कि पंजीरी सिर्फ पोस्ट ऑपरेटिव मदर्स के लिए होती है, अच्छा, ठीक है, या पोस्ट डिलीवरी मदर्स के लिए पंजीरी रिकमेंड की जाती है कि जी पंजीरी खाएं, ताकत मिलेगी माँ को, बच्चे को। माँ और बच्चे के लिए पंजीरी क्यों रिकमेंडेड है, तो मैं पहले ये बता दूँ, पंजीरी में तो देसी घी होता है, ठीक है, फिर उसमें बादाम, अखरोट, बहुत सारे नट्स होते हैं, यानी कि तमाम वो इंग्रेडिएंट्स होते हैं। फिर सौंफ हो गई, जो कि आपके निज़ाम हज़म के लिए भी अच्छे हैं, प्रोटीन्स भी देते हैं। आपका कोई ज़ख़म है, ऑपरेशन हुआ है माँ का, तो यकीनन ज़ख़म को भरने के लिए भी पंजीरी के आइटम्स बहुत अच्छे हैं। देसी घी अंदरूनी तौर पे आपको जो है वो ताकत देता है। लेकिन इस कॉन्सेप्ट को, ये बात गलत है कि ये सिर्फ मदर्स के लिए है। पंजीरी स्कूल गोइंग बच्चे के लिए भी ज़रूरी है, पंजीरी एक 60-70 साल के बंदे के लिए भी ज़रूरी है, बिकॉज़ उस एज में जाके आपको जो आपकी हड्डियों में कमज़ोरी होती है ओल्ड एज में, या जो छोटे बच्चे हैं जिनकी बोन्स ग्रो कर रही हैं, बच्चा तेज़ी से हाइट बढ़ा रहा है और पेरेंट्स कंसर्न्ड होते हैं कि बच्चे की हाइट नहीं बढ़ रही, वेट बढ़ रहा है, हाइट नहीं बढ़ रही, सो बच्चे को प्रोटीन्स चाहिए। तो अगर आप पंजीरी देंगे तो बच्चे को प्रोटीन्स मिलेंगी, और यकीनन बच्चे के जहन के लिए भी अच्छा है। देखिए, वो उसका जहन तेज़ होगा, वो पढ़ाई में अच्छा हो सकता है, फिर उसके अलावा उसकी बोन स्ट्रॉन्ग होंगी, सो इंटरनली उसको स्ट्रेंथ भी मिलेगी। और पंजीरी वार्मिंग डाइट है, ओल्ड एज के लिए भी ज़बरदस्त है। इवन मेल्स को, आजकल मेल्स जो हैं वो ऑफिस जा रहे हैं, बहुत सारे लोग जो है पार्ट टाइम जॉब्स कर रहे हैं, तो आपको वो कहते हैं ना कि थका थका सा रहता हूँ, कमज़ोरी है और फोकस नहीं हूँ अपने काम में, सो पंजीरी इज़ रिकमेंडेड फॉर ऑल एजेस, सिर्फ मदर्स की खुराक नहीं है। और सर्दियों में ख़ास तौर पे पंजीरी इसलिए रिकमेंड की जाती है क्योंकि ये गर्म तासीर देती है। अच्छा, बादाम, अखरोट, जितने भी ड्राई फ्रूट्स होते हैं, ड्राई नट्स होते हैं, ये गर्मियों में गर्माइश ज़्यादा करती हैं, सो हम अवॉइड करते हैं। बिल्कुल सही, वार्मथ देती है आपको, ये आपको गर्माइश देती हैं, अंदरूनी तौर पे ताकत देती हैं, स्ट्रेंथ देती हैं। सो ये हर एज के बंदे को यूज़ करनी चाहिए। पंजीरी का एक ड्रॉबैक है जिस पे कि लोग ध्यान नहीं देते, खाते हैं तो खाते ही चले जाते हैं। अच्छा, ठीक है, इसकी डोज बहुत रिकमेंडेड है। देखिए, देसी घी, फिर बादाम, अखरोट, मीठा, चीनी, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हम पंजीरी अंडरवेट लोगों को भी रिकमेंड करते हैं कि आप पंजीरी का इस्तेमाल करें, वज़न तेज़ी से बढ़ता है। सो वो बंदा जो ऑलरेडी ओवरवेट है, ठीक है, वो मदर जिसका 2 महीने का 3 महीने का बच्चा है, वो चाहती है कि मैं ताकत भी हो, पंजीरी खाऊं, दूसरी जगह पे मैं वेट भी घटाऊं, तो ये हो नहीं सकता। ठीक है, और माएँ खाती चली जाती हैं, बिल्कुल ऐसे, सामने पड़ा हो तो प्लेट भरी भी होती है और वो खा रही होती है। अगर आप ओवरवेट हैं, ठीक है, ओवरवेट हैं और आप पंजीरी इस्तेमाल करना चाह रहे हो, तो दिन में 1 से 2 टेबल स्पून खाएंगे। अच्छा, 1 से 2 टेबल स्पून आपके लिए मोर देन एनफ है। अच्छा, और अगर आप अंडरवेट हैं, ओल्ड एज में है, अंडरवेट है, तो आप 4 से 5 चम्मच पंजीरी की इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन सर्दियों में रोज़ाना तमाम फैमिली मेम्बर्स को इस्तेमाल करनी चाहिए। अगर ये आपके घर में पड़ी हुई है तो सिर्फ मदर के लिए नहीं है,
سب کے لیے ہے اور سب کو ایٹ لیسٹ 1 ٹیبل اسپون ضرور استعمال کرنی چاہیے. اور ایک اور چیز, پنجیری بہت ایکسپینسو آئٹم ہے, سو یوٹیوب سے پنجیری کی ریسیپی نکال کے آپ خود بنائیں. ہاں بالکل, مختلف انگریڈینٹس اس میں ڈالیں, کیونکہ آپ کم از کم بھی دیکھیں نا تو آپ کو 1900 کی کلو ملتی ہے. بالکل, تو آپ ریسیپی نکال کے خود بنا لیں, خود بنائیں گے تو شاید 500-600 کی پڑے گی. صحیح, مزید بات کریں گے ڈاکٹر صاحب اس پہ, چھوٹا سا وقفہ لینے ہم نے. جی ناظرین, آپ لوگ گفتگو سن رہے ہیں ڈاکٹر مہرین بلال کی. ڈاکٹر صاحب نیوٹریشنسٹ ہیں. بات چل رہی ہے ہماری مختلف فوڈز جو ہم لوگوں کو سردیوں میں استعمال کرنی چاہیے, ان کے بینیفٹس کتنی استعمال کرنی چاہیے, تمام چیزوں پہ ڈاکٹر صاحب بات کریے. چھوٹا سا وقفہ لیں گے پروگرام میں, پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جی ناظرین, پروگرام پہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر مہرین بلال ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب نیوٹریشنسٹ ہیں. بات چل رہی ہے ہماری ڈاکٹر صاحب کے ساتھ مختلف غذائیں جو سردیوں میں ہمارے لیے بینیفیشیل ہیں, لیکن ان کو کتنا کھانا چاہیے, کس طرح کھانا چاہیے, ان تمام چیزوں پہ ڈاکٹر صاحب بات کر رہی ہیں. ہم نے کافی کے بارے میں بات کی, ڈاکٹر صاحب نے تفصیلی طور پہ کافی کے بارے میں بتایا, شہد کے بارے میں بھی ڈاکٹر صاحب نے بتایا. اب ہم لوگ جو ہے اور بھی جو ڈفرینٹ فوڈز جو استعمال کی جاتی ہیں سردیوں میں, اس پہ بھی بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب کے ساتھ چلتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے بتایا کہ پنجیری جو ہے خود بنا لیں, بہت زیادہ مشکل نہیں ہے, دیکھ کے اس کو جو ایزی ریسیپی جو ہے اس کی اویلیبل ہے گوگل پہ, یوٹیوب پہ, آپ خود سے بنائیں. وہ ایک تو خالص ہوگی, صاف ستھری ہوگی, اور وہ آپ کو کم ریٹ میں پڑ جائے گی. بالکل صحیح, ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب آتے ہیں, اور ہمارے پاس جو ایک تو سردیوں میں ہم ڈرائی فروٹس کا بڑا استعمال کرتے ہیں, ڈرائی فروٹس اور قہوہ, بالکل گرین ٹی ہو گئی, یہ بالکل ایسے ہی ہے. تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ اچھا, ڈرائی فروٹس کا تو جیسے ابھی میں نے پنجیری میں بتایا کہ ڈرائی فروٹس کے کیا فوائد ہیں. اچھا, ڈرائی فروٹ اور نٹس میں فرق ہے. خشک خوبانی, خشک انجیر, میوہ جات جو ہیں وہ ڈرائی فروٹس میں آتے ہیں, ٹھیک ہے. اور جو نٹس ہیں اس میں آ جاتا ہے جیسے چلغوزہ, پستہ, بادام, اخروٹ. ٹھیک ہے, صحیح ہے. نیوٹریشن کے پوائنٹ آف ویو سے تو ڈرائی فروٹس اور نٹس دونوں ہی فائدہ مند ہیں. سردیوں میں وارمنگ ڈائٹس میں آتے ہیں, آپ کو گرمائش دیتے ہیں. لیکن پھر اگر ہم کہیں کہ ڈرائی فروٹس جو ہیں وہ ویٹ گین کرتے ہیں, ٹھیک ہے, خشک میوہ جات جو ہیں وہ ویٹ گین کرتے ہیں. آپ اکثر لوگوں کو دیکھیں نا, سردیوں میں ان کا ویٹ گین ہو جاتا ہے انہی کی وجہ سے, انہی چیزوں کی وجہ سے کہ وہ ڈرائی فروٹس لے رہے ہیں, مونگ پھلیاں ہیں تو کھاتے چلے جا رہے ہیں. اور پھر جیسے ہی وہ مارچ اپریل کے مہینے آتے ہیں, وہ کوٹ اور جرسیاں وہ کم ہوتی ہیں, تو پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا, یہ تو ویٹ زیادہ ہو گیا. آپ یہ بھاری بھرکم غذائیں کھا رہے ہیں, اس کے مقابلے میں آپ کی واک ایکسرسائز اس طرح سے نہیں ہو رہی ہوتی. دن چھوٹے ہیں, آپ پارک میں لوگ نہیں جاتے کہ بہت سردی ہے یہ وہ. سو آپ کو ڈیفینیٹلی ڈرائی فروٹس سے تھوڑا پرہیز کرنا چاہیے. پرہیز کا لفظ میں نے خاص طور پہ اس لیے کہا, منع نہیں ہے, لیکن کم مقدار میں کھائیں. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ویٹ گین کرنے میں آپ کو زیادہ ان کا رول ہوگا کہ ویٹ گین کریں گے اپنے فائدوں کے ساتھ ساتھ. جو نٹس ہیں جیسے بادام ہے, اخروٹ ہے, یہ آپ کا ویٹ گین اتنا نہیں کرتے جتنے کہ یہ فائدہ مند ہیں. خاص طور پہ وہ لوگ جن کا بلڈ کولیسٹرول لیول زیادہ ہوتا ہے, ان کو خاص طور پہ بادام اور اخروٹ کھانے کو ریکمینڈ کیا جاتا ہے. لیکن میں اگین اس کی ریکمینڈیشن میں یہ نہیں کہ پاؤ آدھا کلو کھائیں گے تو کولیسٹرول کم ہوگا. ایک مٹھی, بڑا مشکل کام ہے ڈاکٹر صاحب, یہ ایک مٹھی اور جو ایک ٹی اسپون والی آپ بات کرتی ہیں, خاص طور پنجیری کے معاملے میں تو ایک ٹی اسپون بہت زیادہ ہے. ڈرائی فروٹس اور نٹس چیز ایسی ہے نا کہ آپ کھاتے ہیں تو پھر آپ وہ روکا ہی نہیں چاہتا. سو آپ کو ہم خاص طور پہ جو پیشنٹس ہوتے ہیں ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ 1 ہینڈ فل, یعنی کہ ایک مٹھی بادام یا ایک مٹھی اخروٹ پورا دن میں. اچھا, پورا دن میں, وہ پورا دن میں, مطلب کوئی 1 سرونگ آپ نے لی, نہیں کہ جتنا دل کرے آپ اتنا کھا لیں. یقیناً آپ کسی بھی چیز کی جب زیادتی کرتے ہیں تو وہ اپنا فائدہ کھو دیتی ہے اور پھر وہ آپ کو نقصان پہنچاتی ہے. سو ڈرائی فروٹس جو ہیں وہ نو ڈاؤٹ اس میں بہت زبردست وائٹامنس, منرلس, پروٹینس, ہر چیز, ہیلدی فیٹ ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ ہم بیچارے ہم ہر وقت بیکری آئٹمز, انہیلدی فیٹ, جنک فوڈ میں پھنسے ہوئے لوگ, اگر ہمیں کہیں سے ہیلدی فیٹ مل جائے تو مچھلی میں آپ کو ہیلدی فیٹ ملتا ہے, ٹھیک ہے, اولیو آئل میں ہیلدی فیٹ ملتا ہے. سو آپ کو نٹس میں ہیلدی فیٹ ملتا ہے, بٹ اگین کوانٹٹی از امپورٹنٹ, زیادہ نہیں کھانی, کہ زیادہ آپ نے نہیں لینی. سو ایک مٹھی
چاہے بچے ہیں, عورتیں ہیں, بوڑھے ہیں, انہوں نے اپنی مٹھی کے حساب سے حساب رکھنا ہے کہ اتنی کوانٹٹی ہے ڈرائی فروٹس اینڈ نٹس کی جو کہ میں پورا دن میں کھا سکتا ہوں, اس سے زیادتی آپ نے نہیں کرنی. سو یہ آپ کو فائدہ دیں گی. اگین یہ چیز پھر آپ کو نقصان نہیں پہنچاتی. جیسے کہ گرین ٹی کا بھی یہی پرابلم ہے کہ سردیوں میں ہم کہتے ہیں کہ آپ گرین ٹی استعمال کریں, یا آپ کا باڈی میٹابولزم ریز کرتی ہے, کیلوریز تیزی سے برن ہوتی ہیں, ویٹ لاس میں بہت ہیلپ فل ہے. گرین ٹی کے ساتھ ہوتا کیا ہے, آپ پیتے ہی چلے جاتے ہیں. بالکل ایسے, ٹھیک ہے, بڑے فلاسک بھر کے رکھے. میں نے خود پریکٹیکلی لوگوں سے سنا ہے کہ ہم نے فلاسک بھرے ہوئے ہیں. اچھا, پھر اس گرین ٹی میں زیرہ بھی ڈلتا ہے, اجوائن بھی ڈلتی ہے, اس میں لونگ بھی ڈالے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ جی وزن کم کرنا ہے. اچھا, اور آپ جب دن میں 7-8 کپ گرین ٹی پئیں گے تو یقیناً وہ گرین ٹی آپ کو نقصان دے گی. کیا نقصان دے گی؟ ڈرائینس ہو سکتی ہے, آپ کو اسکن ڈرائی ہو سکتی ہے, ہاتھوں پہ آپ کو ایک ڈرائینس کسی کیفیت, آپ کو اپنے ہونٹوں پہ ڈرائینس محسوس ہوگی. اس کے علاوہ کانسٹیپیشن کا پرابلم جو ہے ایسے لوگوں کو, پائلز کانسٹیپیشن کا پرابلم بیکاز آف ڈرائینس جو ہے وہ ہوتا ہے, کیونکہ لونگ, کلونجی اور یہ چیزوں کی تاثیر گرم ہے. پھر گرین ٹی کی تاثیر بذات خود گرم ہے. اچھا, پانی بہترین مشروب ہے, ٹھیک ہے, گرمیوں کا, سردیوں کا. سادہ پانی, اللہ کی قدرت ہے کہ صاف پانی سے بہترین کوئی مشروب نہیں ہے. سو آپ یہ نہیں کہ آپ گرین ٹی پی رہے ہیں سردیوں میں, آپ میکسیمم 2 کپ پی لیں, میکسیمم 3 کپ پی لیں, اس سے زیادہ گرین ٹی پینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس میں بہت زیادہ چیزیں نہ ملائیں کہ آپ اس میں لونگ بھی ڈال رہے ہیں, کلونجی بھی ڈال رہے ہیں, آپ اس میں ادرک بھی ڈال رہے ہیں, اس میں لیمو بھی ڈال رہے ہیں, اس میں شہد بھی ڈال رہے ہیں کہ جی میں وزن کم کر رہا ہوں, اور پیچھے بیٹھ کے بریانی کی 2 پلیٹیں بھی کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ چیز آپ کو فائدہ نہیں دے گی. بریانی کی پلیٹ نہ کھائیں, اس کی جگہ کوئی اور ہیلدی چیز لے لیں, سبزی کا استعمال کریں, گوشت کی 1 آدھ بوٹی لے لیں, چوکر کی آٹی کی روٹی لیں, اور اس کے پیچھے 1 کپ قہوہ پئیں, پھر وزن کم ہوگا. سو صحیح چیز کو صحیح طریقے سے کریں, غلط طریقے سے کریں گے تو وہ آپ کو نقصان پہنچائے گی. سو ڈرائی فروٹس کا, قہوہ کا یہی ہے کہ آپ نے کوانٹٹی کنٹرول رکھنی ہے. ٹھیک ہے, صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ڈرائی فروٹس میں کبھی کبھار ہم لوگ دیکھتے ہیں کچھ سالٹیڈ, روسٹیڈ, کچھ پہ جو ہے وہ ہنی کی ایک لیئر چڑھی ہوئی ہوتی ہے, یہ بڑے مزے کے ہوتے ہیں, تو یہ ریکمینڈڈ ہیں؟ ابھی آپ نے سوال میں ہی بات کی کہ یہ بہت مزے کے ہوتے ہیں. صحیح ہے جی. دیکھیں, جو کمپنیز بناتی ہیں نا, انہیں اپنے کسٹمر کے پن پوائنٹس پتہ ہوتے ہیں. اب پاپ کارنس آپ کو وہ بھٹے والے بھی مل جاتے ہیں جو وہ بنا رہا ہوتا ہے, اور وہی پاپ کارنس شوگر کوٹنگ کے ساتھ پیکٹ والے بھی ملتے ہیں, کیونکہ لوگوں کو پیکٹ والی چیز پسند ہے, کیونکہ لوگوں کو میٹھے پاپ کارنس پسند ہے. جبکہ ہیلدی کیا تھے, وہ جو وہ بھٹے والا وہ 15-20 روپے کے جو بنا رہا تھا, جو ریت میں بنا رہا تھا, جو صاف ستھرے بنا رہا تھا, ریکمینڈڈ وہ تھے, لیکن ہم پیکٹ والی چیز پہ چلے گئے. سو جتنی بھی چیزیں اگین دیکھیں, آپ ایڈیٹیوز کے ساتھ ہوتے ہیں, بادام ہے تو وہ بھی ایڈیٹیوز کے ساتھ, بادام کے اوپر وہ ایک وائٹ کلر کی کچھ مٹھائی سی لگی ہوئی ہوتی ہے, بہت سی چیزیں بادام کے اوپر. سو وہ تمام چیزیں جو ہیں ہمارے ٹیسٹ برڈس کو, کسٹمرز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بنائی جاتی ہیں. یا روسٹڈ ہوتے ہیں, اب دیکھیں مونگ پھلی, اس میں نیچرلی نمک کی مقدار زیادہ ہے. پھر اس کو روسٹڈ کر کے مزید آپ اس کو جب نمک کے ساتھ میں کریں گے, اور پھر وہی بلڈ پریشر کا پیشنٹ اگر اس مونگ پھلی کا استعمال کرے گا تو اس کا بی پی کہاں جائے گا. ٹھیک ہے, ایک ویٹ لاس کا بندہ جس کو آلریڈی واٹر ریٹینشن ہے, اس کو سویلنگ ہے, اور وہ نمک والی مونگ پھلی کا استعمال کرے گا تو وہ مزید ویٹ پٹ آن کرے گا, مزید سویلنگ ہوگی, مزید اس کو واٹر ریٹینشن ہوگی. ٹھیک ہے, سو بات یہ ہے کہ پھر وہی چیز ہے کہ آرگینک چیزیں خالص فارم میں, اگر آپ کو اخروٹ مل رہا ہے, آپ کو خود توڑ رہے ہیں اور اخروٹ نکال رہے ہیں, وہ اخروٹ کی تاثیر 100% زبردست ہے, بجائے اس کے کہ وہ اخروٹ جو پیکٹ میں بند ہے اور اس میں تھوڑی سی کیرمل, اس میں شوگر بھی لگی ہوئی ہے. تو یقیناً ٹیسٹ کے لیے 1 دفعہ کے لیے ٹھیک ہے, بٹ اس کو ہیبٹ نہ بنائیں. صحیح, ٹھیک ہے, زیادہ کوانٹٹی میں نہ کھائیں, کوانٹٹی کنٹرول رکھیں, بیکاز ہم کہیں نہ کہیں ایک ایسے انوائرمنٹ پہ اب انفارچونیٹلی رہ رہے ہیں کہ ہمیں بہت سی چیزیں چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی سم ٹائمز کرنی پڑ رہی ہوتی ہیں. اگر آپ کے آفس میں سب لوگ کر رہے ہیں تو پھر آپ کو بھی تھوڑا بہت لینا پڑتا ہے, بٹ اوکیشنلی آپ یوز کر سکتے ہیں, بٹ اس کو آپ روٹین نہ بنائیں. آپ روٹین میں کوشش کریں کہ آپ کے کچن میں آرگینک, ہیلدی اینڈ نیوٹریشیس چیزیں موجود ہوں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, چھلکا اترے ہوئے ڈرائی فروٹس پلین کنڈیشن میں, کیونکہ آج کل جو ہے وہ بادام توڑنا, اخروٹ توڑنا وہ تھوڑا سا مشکل لگتا ہے, تو جو نکلے ہوئے ہیں وہ ٹھیک ہیں؟
وہ ٹھیک ہے صحیح, لیکن بس اسٹل یو ول پریفر کہ وہ جو خود نکال رہے ہیں وہ دی بیسٹ ہے. اگر وقت کی کمی کی وجہ سے آپ کو وہ چھلکا اترے ہوئے مل رہے ہیں تو وہ بھی صحیح ہے, لیکن پلین فارم میں ان کی فیور میں نہیں ہوں جو پیکٹ میں بند ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یا جن میں اب دیکھیں کچھ کمپنیز ہوتی ہیں وہ بادام کو را فارم میں پیک کر کے دیتی ہیں یا کشمش کو را فارم میں دیتی ہیں, وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن میں ان کے خلاف ہوں جس پہ کہ اوپر وہ بادام کے اوپر وہ وائٹ سی کچھ مٹھائی لگی ہوتی ہے, پالش کرتے ہیں یا وہ کیرمل چاکلیٹ لگائی ہوئی ہوتی ہے, ایک وہ اخروٹ کے اوپر چاکلیٹ کیرمل لگی ہوئی ہے, وہ بھی ایک مٹھائی ہوتی ہے, بہت مزے کی ہوتی ہے, بہت مزے کی ہوتی ہے. دیکھیے پھر وہی بات کہ بہت مزے کی ہے. سو وہ چیز ہے کہ آپ نیچرل سے نکل کے پھر تھوڑے سے آرٹیفیشیل میں چلے جاتے ہیں. سو بیسٹ از نو ڈاؤٹ نیچرل ون, آرٹیفیشیل اوکیجنلی یوز. یہ آپ 5 اخروٹ کھا رہے ہیں تو اس میں ایک اخروٹ آپ چاکلیٹ والا کھا لیں, بس ایک آدھ چاکلیٹ والا کھا لیں, وہ اس سے زیادہ نہیں ہے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, گرین ٹی کی آپ بات کر رہی ہیں, کچھ لوگ جو ہے وہ ہماری جو چائے والی پتی ہے اس سے بھی گرین ٹی ایک بناتے ہیں جس کو کچھ لوگ بلیک ٹی بھی کہتے ہیں, تو وہ بھی کیا گرین ٹی میں آ جاتی ہے؟ نہیں, وہ تو بلیک ٹی میں ہوگی, وہ بلیک ٹی میں. جیسے دیکھیں کافی ہے اور جو گرین ٹی کی خاص ایک اپنی پتی ہوتی ہے. اچھا ٹھیک ہے, وہ ایک ہے ہی الگ سے پتی, ایک مطلب وہ فارمز ہیں اپنی. سو کالی چائے اپنی جگہ, کافی اپنی جگہ اور گرین ٹی پھر اپنی جگہ. ٹھیک ہے, تو اس کی ریپلیسمنٹ ہم گرین ٹی اور دیکھیں جیسے کشمیری چائے ہے, کشمیری چائے پھر وہ بالکل ایک ڈفرینٹ ورژن ہے, اس کا کلر بھی بالکل ڈفرینٹ ہوتا ہے, اس کا ٹیسٹ بھی بالکل ڈفرینٹ ہوتا ہے. سو یہ تو مطلب چائے کی مختلف اقسام آپ کہہ سکتے ہیں, بیسیکلی یہ ہے ایک ہی چیز ٹی, آپ ان کی کلاس ایک ہی ہے. لیکن جیسے ہم کہتے ہیں کہ کاربوہائیڈریٹس میں میکرونی بھی آتی ہے, پاستا بھی آتا ہے, گندم بھی آتی ہے, چاول بھی آتا ہے کاربوہائیڈریٹ, لیکن تمام کی شکل, رنگ, نیوٹریشن سب کی فرق کرتی ہے. تو گرین ٹی جو ہے وہ نیوٹریشنل پوائنٹ آف ویو سے بیٹر ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم لوگ یہ چائنیز کو سنتے ہیں کہ جی یہ پورا دن جو ہیں وہ گرم پانی یا گرین ٹی پیتے رہتے ہیں, تو لیکن آپ نے کہا کہ جی بہت زیادہ نہیں پینی آپ نے گرین ٹی, تو وہ کیوں پی رہے ہیں؟ اور ہم لوگ بڑا ان سے انفلوئنس بھی ہوتے ہیں کہ جی وہ چائنیز پورا دن جو ہے وہ گرم پانی یا کہوہ پیتے رہتے ہیں. اچھا دیکھیں, چائنیز کا ایک تو انوائرمنٹ کا فرق آ جاتا ہے, پھر آپ کا لائف سٹائل کا بھی فرق آ جاتا ہے. چائنیز کتنے ایکٹیو ہیں, کام بہت کرتے ہیں, وہ کام کتنا کرتے ہیں سارا دن, وہ مطلب کہ پارٹ ٹائم جابس ہیں یا ٹیکنالوجی میں جو ہے وہ کتنا زیادہ اس میں ہے. جیسے میں نے کہا تھا کہ ہمارا کلچر اور ہمارا انوائرمنٹ, ہماری سوسائٹی چیزوں کے یوزیج پہ بہت ڈیپینڈ کرتی ہے. اس کے مطابق آپ نے کرنا ہے, اس کے مطابق آپ نے کرنا ہے. یقیناً اگر ایک چائنیز بندے کو السر کا پرابلم ہے یا اس کو کوئی میدے کا پرابلم ہے تو یقیناً قہوہ اس کو بھی منع کیا جاتا ہوگا, ٹھیک ہے, کیونکہ ان کی آپ میڈیکل ٹریٹمنٹس جو ہیں وہ تو پہ سیم ہوتے ہیں, چاہے آپ کسی بھی کلچر سے یا کسی بھی انوائرمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں. تو جو یوزیج ہے کسی بھی چیز کا وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی میڈیکل کنڈیشن پہ, آپ کے لائف سٹائل پہ, کہ آپ کا کیا لائف سٹائل ہے, آپ کتنے ایکٹیو ہو. ایون آپ کا ویدر بہت کاؤنٹ کرتا ہے. جیسے میں نے کافی کا کہا کہ بلیک کافی ان لوگوں کے لیے بہت اچھی ہے جو بہت نارتھ پول پہ ہیں اور جہاں پر ہر ٹائم 6 فٹ برف جمی رہتی ہے. لیکن آپ کراچی کا انوائرمنٹ لے لیں, لاہور کی سردی لے لیں, کراچی کی سردی لیں, اسلام آباد کی سردی لیں, تو ہمارے لیے اس طرح کی سردی نہیں ہے. سو ہمیں اس لیول پہ کافی کی ضرورت بھی نہیں ہے. سو آپ نے ہر چیز کا یوزیج سوچ سمجھ کے دیکھنا ہے, اپنی ایج پہ, اپنے جینڈر پہ, اپنی انوائرمنٹ پہ, ویدر پہ اور اپنی میڈیکل کنڈیشن پہ کہ آپ کتنا برداشت کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, گرین ٹی جو ہے وہ کھانے کے بعد از اے گڈ پریکٹس؟ کھانے کے بعد لیں, لیکن تھوڑا وقفہ رکھ کے. اچھا, فوراً نہیں. جیسے کافی کا کہا جاتا ہے کہ کافی آپ کی کیلشیم اینڈ آئرن ایبزارپشن کو افیکٹ کرتی ہے. ہاں بالکل. اسی طریقے سے جب آپ خوراک اپنا میل لے رہے ہیں, مین میل آپ نے اپنا بریک فاسٹ کیا یا آپ نے لنچ اپنا ڈنر کیا, تو تھوڑا ٹائم اپنے اسٹمک کو دیں کہ آپ کا اسٹمک انزائمس آپ کی خوراک کو ڈائجسٹ کریں, اس پہ ٹارگٹ کریں. بالکل اس پہ ٹارگٹ کریں. پھر تھوڑا وقفہ کر کے آپ گرین ٹی کا استعمال کر لیں. ٹھیک ہے, ہاف این آور کا بریک کر کے, بیکاز ڈائجیشن ہو گئی, میجر ڈائجیشن ہو گئی. اب آپ کو کہتے ہیں نا کہ ہاضمے کے لیے کعوہ لوگ پیتے ہیں. جب آپ زیادہ کوئی ہیوی چیز کھاتے ہیں, کوئی کڑھائی تکا, تو ہمیشہ اس کے پیچھے کعوہ چلتا ہے. بالکل ایسے ہے جی. تو ہاضمے کے لیے آپ تھوڑا سا بریک کر کے گرین ٹی لیں تو یقیناً اس کی تاثیر بہتر ہوگی, زیادہ بہتر ہوگی. گرین ٹی میں اکثر ہم لوگ لیمن ڈالتے ہیں, اس کا کیا کانسیپٹ ہے؟ اٹس گڈ. دیکھیں لیمن جو ہے وہ اپنی جگہ جو ہے فیٹ کٹر ہے. اچھا. وہ جو
صابن بھی آتے ہیں برتن دھونے کے، تو اس پہ بھی کہتے ہیں کہ لیمن کی طاقت سے بھرا، بیکاز لیمن میں نیچرلی یہ کوالٹی ہے کہ وہ فیٹ کٹنگ پروسیس کو فاسٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. سو گرین ٹی ود لیمن از اے گڈ کمبینیشن. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت سے سوالات آپ سے پوچھے لیکن بڑا امپورٹنٹ پروگرام تھا. یہ بہت کامن چیزیں جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، ان کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کتنی استعمال کرنی ہے، کیا بینیفٹ ہے، کیا نقصان ہے. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. تھینک یو خورم. جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی ڈاکٹر مہرین بلال کی. ڈاکٹر صاحب نیوٹریشنسٹ ہیں. تفصیل کے ساتھ ڈاکٹر صاحب نے جو اہم چیزیں ہم لوگ سردیوں میں ہمیں جو کھانی چاہیے، ڈاکٹر صاحب نے ان کی بات کی، کتنی کھانی چاہیے، کیسے کھانی چاہیے، تمام چیزوں کو بڑا ضروری ہے کہ ہم کوانٹٹی کو کنٹرول رکھیں. کوئی ایک چیز کھاتے ہیں تو بہت زیادہ نہ کھائیں، جتنی نیڈڈ ہے اتنی کھائیں. ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں تو وہ چیزیں ہمارے لیے بینیفیشیل ہو سکتی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. کل پھر ملاقات ہوگی ایک اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے خرم گردیزی اور ڈاکٹر مہرین بلال کو پروگرام صحت زندگی سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.